अस्सलाम वालेकुम। बेटियां रुए ज़मीन पर खालिक कायनात का अनमोल तरीन तोहफ़ा है, मगर हमारे माशरे में बदकिस्मती से बेटियों को बहुत समझा जा रहा है। शायद ये इस जगह का कल्चर है, इस खत्ते का कल्चर है जिसे बरे ज़ख़ीर कहा जाता है। जनूबी एशिया, साउथ साउथ एशिया का ये जो इलाके हैं, यहाँ पर औरत होना ही बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा जुर्म है। मैंने अक्सर देखा है कि वो ख़वात मेरी अपनी दोस्तों में भी है और इर्द गिर्द भी देखा है कि बेटियों की माओं का एक अजीब सा ही रवैया होता है कि जैसे उन्होंने बेटियां पैदा करके कोई कभी हरकत की है, हालांकि वो ख़ुद औरत है। माशरे का रवैया, ससुराल का रवैया और बाज़-औक़ात पेरेंट्स का, ख़वातीन के अपने पेरेंट्स का रवैया उनके साथ कुछ अजीब सा हो जाता है कि ये जो बेटियों की माँ है ये शायद उसके लिए एक नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। हालांकि औलाद में जानी बल्ला है, वो बेटा दे या बेटी दे या तीसरी जिन्स दे, अधूरा दे, पूरा दे या मुकम्मल दे, जो कुछ भी मिलना है मिल जाने बल्ला मिलना है। और वालिदैन का फ़र्ज़ है कि वो अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करें, उन्हें सही और गलत की तमीज़ दें और उन्हें एक मुफीद मुसलमान, मुफीद शहरी और बनाने में अपना किरदार अदा करें। औरत हो या मर्द हो, दोनों के ऊपर यकसा कवानीन लागू आते हैं। शराब भी उठाकर देख ले तो दोनों के लिए यकसा कवानीन है, इबादत दोनों के लिए यकसा हैं। हदूद का तयन कर दिया गया है, मगर फ़राइज़, इबादत और पाबंदियाँ, अहकामात सब कुछ दोनों के लिए ही उतरे हैं, खाली मर्द के लिए अलग या औरत के अलग नहीं उतरे। ये इस्लाम की बहुत बड़ी टीचिंग थी। और बेटियों के साथ मोहब्बत का सबूत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ़ हमें वाक़यात के हवाले से मिलता है कि जब बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा उनसे मिलने के लिए जाती थी तो अपना साफ़ा बिछा दिया करते थे। एक बेटी की तकरीम इससे ज़्यादा क्या होगी कि नबी की नस्ल जो चली है वो हज़रत बीबी फ़ातिमा से चली, यानी बेटियाँ बाइसे रहमत हैं, ज़हमत नहीं। मज़हबी तौर पर तो मैंने आपके साथ बात कर ली। समाजी तौर के ऊपर जो हम देख रहे हैं, आज भी बेटियों के साथ कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा सलूक नहीं देखने को आ रहा। ख़ास तौर पर जब बेटियों की तरबियत के हवाले से, और अगर बेटियां इस हवाले से बोल उठती हैं किसी मौके के ऊपर तो फिर उनके लिए पाबंदियां और सख्तियां दूसरे लेवल की हो जाती हैं। अब एक छोटा सा वाक़या जो कि आज मेरे सामने आया और बहुत ज़्यादा मेरे लिए काबिल फ़ख्र था कि भाई के दोस्त की बहन का रिश्ता तय हुआ था। कल वो लोग जब तारीख़ रखने के लिए आए तो साथ उन्होंने एक लड़की वालों को एक लिस्ट भी थमा दी कि वो लिस्ट बहुत तवील थी। अब लड़की अंदर बैठी थी, उसे पता था मेरे भाइयों ने मान जाना है। वो आई, उसने फ़हरिस्त पकड़ी, उसने कहा अगर ये आपकी शराइत हैं तो मैं भी आपको 3 शराइत दूँगी। 3 शराइत के अंदर उसने पहली शर्त रखी कि जी इतना जहेज़ आप लोगों ने लेना है तो जो मकान होगा वो मेरे नाम होगा। नंबर 2, आपकी बेटी की शादी मेरे भाई के साथ होगी। और नंबर 3, जितना जहेज़ आप लोगों ने लिख कर दिया है उतना ही जहेज़ आप लोग रिटर्न में देंगे, तब ये शादी होगी, अदरवाइज़ नहीं होगी। लड़की का बड़ा भाई इस चीज़ के लिए तैयार हो रहा था, मगर जो मेरे भाई का दोस्त था उसने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अपनी बहन के साथ खड़ा हो गया। उसने कहा बिल्कुल सही कर रही है। अगर आज हम पढ़े लिखे लोग, पढ़ा लिखा तबका जो है वो जहेज़ की मज़म्मत नहीं करेंगे, हम अपनी बेटियों को ये मान, ये फ़ख्र, ये प्राउड नहीं देंगे तो डेफ़िनेटली हमारी बेटियाँ जहेज़ मिलने के बाद भी जल सड़ कर मरती रहेंगी। बेटी को एतमाद देना है, पेरेंट्स ने देना है, बहन भाइयों ने देना है, ताकि वो जो है वो एक बेहतर ज़िंदगी और बेहतर सोच की तरफ रवाना हों। देखें, लालची लोगों के साथ ताल्लुक़ जोड़ने में बाज़-औक़ात इंसान के अपने लिए फर्दर मसाइल पैदा हो जाते हैं, क्योंकि आप उनका मुंह तो खुल चुका है, उन्होंने जो करना है सो करना है, उन्होंने बार बार मांगना है। और ये पेरेंट्स के ऊपर भी है कि वो देखें कि अपनी बेटियों को किन लोगों के साथ बांधें। देखें, गलत इंसान के साथ जुड़ने के बाद आपको एक न एक वक्त ऐसा आता है कि आप अपने फ़ैसला वापस लेते हैं, आप उस ज़िंदगी से निकलने की कोशिश करते हैं। तो बेहतर ये है कि कैसे जो फ़ैसले हैं वो बड़े सोच समझ कर किए जाएं, और स्पेशली जब लालची लोगों का साथ सामने आ जाए तो फिर उनसे किनारा कशी इख्तियार करना ही बेहतर है, क्योंकि ये कहीं नहीं लिखा कि लाखों रुपए का जहेज़ लेकर भी आपकी बेटी खुश रहेगी। जिस मर्द ने अपनी बीवी को खुश रखना है उसने हर हाल में रखना है, उसने फ़र्ज़ से कच्ची बस्ती से भी अपनी बीवी जो मर्द लेकर जाएगा वो उसे खुश ही रखेगा। किसी बड़े घर से लेकर जाएगा, जिसने खुश रखना उसने रखना, जिसे नहीं रखना उसने नहीं रखना। जहेज़ के ख़िलाफ़ अगर हमारी बेटियां और बेटे उठ खड़े हों
میں نے بیٹیوں اور بیٹوں کی شروع کے اندر آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں نے کوئی اور ٹاپک شروع کرنا تھا، کیونکہ میرا ٹاپک جہیز ہی تھا، لیکن بات تربیت اور بیٹیوں کی تکریم کی ہو رہی تھی، بیٹیوں کے رائٹس کی ہو رہی تھی، بیٹیوں کے حقوق کی ہو رہی تھی، ان کی پرورش کی ہو رہی تھی، سوچ و فکر کی ہو رہی تھی۔ اگر آپ ان کو مثبت اور اچھا سوچ و فکر دیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ اسی کے مطابق عمل کریں گے۔ اب ایک باپ نے اپنی بیٹی کو صحیح اور غلط میں تمیز سکھا دی، تو جب اس کی باری آئے گی تو اپنے باپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہوگی، نہ کہ اپنے باپ کو یا بھائیوں کو لاکھوں کے جہیز کے لیے مقروض کر دے، اور ایک ایسے شخص کے ساتھ مقروض کرے جو کہ اس رشتے کی بنیاد ہی جہیز پر، لالچ پر رکھا ہے۔ یاد رکھیں، جن رشتوں کی بنیاد جھوٹ اور لالچ پہ رکھی جائے ان کی عمر بہت تھوڑی ہوتی ہے، وہ ختم ہوتے ہیں تو منٹوں میں ختم ہو جاتے ہیں، اور پھر پتہ بھی نہیں لگتا، پھر ہم پچھتاتے ہیں۔ بعض کا پچھتاوا ہوتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ اگر آپ کو وقت پر پتہ چل چکا ہے کہ یہ شخص یا یہ فرد، یعنی یہ مرد یا عورت دونوں ہی لالچی ہیں یا خود غرض ہیں، تو ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیجئے۔ میں طلاق کے حق میں نہیں، اور نہ ہی اس ویڈیو کا مقصد طلاق کو پروموٹ کرنا ہے۔ بات کرنی ہے صحیح اور غلط کی، کہ بات میں بھی ہم لوگ الگ ہوتے ہیں، بات میں بھی ہم نے دیکھا ہے فیصلے میں نے کورٹ کے اندر کورٹ بیٹرز کے ساتھ میری بات ہوتی رہی ہے، فیملی کورٹ بیٹرز کے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ ایسا ایسا سین آتا ہے، ایسے ایسے کیسز آتے ہیں کہ عقل حیران رہ جاتی ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ فیملیز جو ہیں، مائیں جو ہیں، وہ شوہروں سے بیویاں چاہتے ہیں کہ بس ہمارا رشتہ ختم ہو جائے، یہ اس شخص کے اندر یہ خامی ہے، یہ خامی ہے، اور بیوی جب آپ کو شروع کے اندر پتہ چل چکا ہے، ایک دو دنوں میں، ایک آدھ ہفتے میں، تو پھر آپ فیصلہ لو۔ بعد میں جو آپ نے ایک دو بچوں کے ساتھ چھوڑنا ہے، اور پھر آپ نے ان کو نانکے کے اندر پالنا ہے، اور نانکے کے اندر بچوں کی شخصیت بہت زیادہ مجروح ہو کر رہ جاتی ہے۔ بہت کم ننیال والے اپنی بیٹیوں کے ان فیصلوں کو قبول کرتے ہیں۔ شروع میں قبول کر لیا جائے تو ایک اور چیز ہے، مگر بچوں کے ساتھ قبول کرنے والے کے لیے بہت حوصلہ، اور میں سمجھتی ہوں کہ بہت زیادہ جو فیملیز ہوتی ہیں وہ اس چیز کی طرف بہت کم جاتی ہیں۔ بیوہ ہو کر آ جائے بیٹی تو ایک الگ چیز ہوتی ہے، ایک الگ اس کو پہلو کے طور پر دیکھا جاتا ہے، مگر طلاق یافتہ بیٹی کے ساتھ ایک خاص طور پر بچوں کے ساتھ ایک اور ایٹیچیوڈ ہو جاتا ہے کہ جی اس خبیث مرد نے مجھ سے بچے بھی پالے ہیں۔ لالچی اس لیے جب آپ کو فرسٹ اسٹیج کے اوپر شروع کے دنوں میں پتہ چل چکا ہے، اور اگر شادی سے پہلے پتہ چل چکا ہے تو بہت بڑی بلیسنگ ہے۔ اس بلیسنگ کو شرمندگی میں ڈالنے کی بجائے اس کو بلیسنگ کو قابل فخر طور پر معاشرے میں شیئر کیجئے کہ جی ہماری بیٹی نے غلط پر کمپرومائز نہیں کیا، اس نے جہیز کی مخالفت کی۔ جو لوگ لالچی لوگ ہیں، ظاہری بات ہے ان سے آپ اچھائی کی توقع نہیں رکھ سکتے۔ ایسی تمام بیٹیوں کو میرا سلام، ایسے تمام ماں باپ کو میرا سلام، بہن بھائیوں کو میرا سلام، جو کہ اپنی بہن بیٹیوں کی اس طرح تربیت کرتے ہیں کہ انہیں صحیح کو موقع کے اوپر پہنچ کر صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کرنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ان سب لوگوں کو میرا سلام۔ آج کا جو ویلاگ تھا وہ اسی حوالے سے تھا کہ ہماری نسل کو اپنا کردار ادا کرنا ہے، انہیں صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنا ہے، اور اس سلسلے میں والدین کا کردار بہت زیادہ اہم ہے۔ ہم بھی اپنے ارد گرد ایسی بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں کہ جہاں پر لالچی دمادوں کے پیٹ بھر بھر کر اس حد تک پیرنٹس اکتا چکے ہوتے ہیں کہ ان کا دل نہیں کرتا کہ ان بیٹیوں کے گھروں میں بھی جائیں۔ میرے اپنی سوسائٹی کے اندر ارد گرد میں کیس بھی ایسا ہی ہے کہ شوہر اس حد تک لالچی ہے اور بیوی اس شوہر کا ساتھ بھی دیتی ہے اور ماں باپ کو لوٹ لاٹ کر شوہر کو کھلاتی بھی ہے، مگر وہ جب اس سے مارنے پر آتا ہے، اس کے ساتھ بے تہذیبی پر اترتا ہے، تو وہ کسی چیز کا لحاظ نہیں کرتا۔ تو پھر ان لوگوں کے پیٹ بھرنے ہیں جو کہ آپ کی بیٹیوں کو خوش بھی نہیں رکھتے، تشدد کا راستہ اپناتے ہیں، موقع کی تلاش کے اندر رکھتے ہیں کیسے سسرال والوں کو لوٹ کر کھایا جائے۔ وہ بیٹیاں بھی، میری اپنے کزن کی بیٹی کی جب شادی ہوئی تو اس نے ڈھیر سارے جہیز کی ڈیمانڈ کر دی۔ کزن صاحب جتنا کر سکتے سے کیا، باقی انہوں نے قرضہ لے کر شادی کی۔ اب وہ صاحبزادی جو ہیں وہ سسرال والوں کے ساتھ راضی بھی نہیں ہے، بچہ بھی کوئی نہیں ہے، سسرال والوں کے ساتھ راضی بھی نہیں ہے، تو یہ چیز غلط ہے۔ اور پھر ہم جہیز کی واپسی کے لیے عدالتوں میں جاتے ہیں، پولیس کے ذریعے دباؤ ڈالتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ فیصلے پہلے موڑ پر کر لیے جائیں۔ لالچی لوگوں کا پتہ چل گیا ہے تو انہیں ایکسکیوز کر لیا جائے۔ دنیا اچھے لوگوں سے بھری ہوئی ہے، چند غلط مرد و زن پوری انسانیت کا تعارف نہیں ہو سکتے۔ آپ کے ارد گرد ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جو کہ مخلص بھی ہیں اور
और केयरिंग भी हैं। कोशिश कीजिए अच्छे और मुख्तलिस लोग बेशक मुख्तसिर हों उनका साथ दीजिए, और अगर बहन बेटी की शादी देर हो रही है, इतना डिले है उसमें, तो इसा मिन जानिब अल्लाह, हर चीज़ अल्लाह के हुक्म से है, अच्छा भी और बुरा भी। ठीक है, बुरा शायद हमारी अपनी हरकतों से हो सकता है, अच्छाई तो मिन जानिब अल्लाह है। लेकिन अगर अल्लाह ताला आपको संभलने का, बचने का मौका फ़राहम कर रहा है तो इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाएं। इसे किस्मत की हार या किस्मत की आप वो क्या कहते हैं कि शिकस्त ना समझें, किस्मत की मार ना समझें। ये किस्मत की बहुत बड़ी आपके साथ ब्लेसिंग है। इस ब्लेसिंग को एक्सेप्ट करके जिएं। अपनी औलाद को, ख़ास तौर पर अपनी बेटियों को, बल्कि आजकल तो बेटियों को भी ये तरबियत दें कि लालची और खुदगर्ज़ लोगों से बचने की कोशिश करें, क्योंकि उनके साथ रहकर हमारी ज़िंदगियाँ एक अज़ाब से, एक जहन्नुम से कम नहीं होती। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और कीप वाचिंग मलिया सैयद ऑफिशियल। थैंक यू सो मच।